शामी रूहानी जंतरी 2023 और माहनामा तिलिस्मी दुनिया जून 2023 फ्री PDF हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करें। ये हफ्ता अब सब के लिए कैसा गुजरेगा, तफसील से जाने शामी रूहानी टीवी के जरिए। बुर्ज हमल, इस हफ्ते आपको ज्यादा काम और जिम्मेदारियां उठानी होंगी, लेकिन बेहतर सेहत के लिए आपको मशवरा दिया जाता है कि ज्यादा काम करने से गुरेज करें। दूसरी सूरत में, शुरू में दूसरे घर में मौजूद चांद न सिर्फ आपको दबाव में डालेगा बल्कि आपको थकावट भी महसूस होगी। ताहम इस वक्त के दौरान चांद 12 घर पर अपना मुकम्मल रुख रखेगा, जो आपकी मदद करेगा। अगर आप इस हफ्ते गैर मुल्की से मुताल्लिक कारोबार को मुनज़्ज़म करते हैं तो आपको बहुत से नए ज़राए से ताल्लुक़ कायम करने और मुआशी फ़वाइद हासिल करने में बहुत ज़्यादा कामयाबी मिलने का इम्कान है उनकी तरफ से। इसके लिए आपको शुरू से ही तैयार रहते हुए सही हिकमत अमली अपनानी होगी। इस हफ्ते आप अपने पुराने दोस्तों या करीबी दोस्तों को दावत दे सकते हैं, क्योंकि इस दौरान आपके पास इजाफी तवानाई होगी जो आपको किसी भी पार्टी या तकरीब का एहतमाम करने की तहरीक देगी। ताहम ऐसा कुछ करने से पहले अपने घर के लोगों से जरूर बात कर लें। इस हफ्ते ज़ोहल की बराह रास्त हरकत और उसके असरात जो कि आपके 10 घर पर है, आपको अपनी मर्जी का काम मिल सकता है, लेकिन आपको मशवरा दिया जाता है कि अपने काम को जल्दबाजी में न करें और हर काम पूरी लगन से करें। तंदही तभी आप अपने काम की जगह पर तरक्कियां हासिल कर सकेंगे। इस रकम के तमाम तलबा जो बैरून मुल्क जाने का इरादा कर रहे हैं, उनको इस हफ्ते के वस्त में चांद के शुबा होने की वजह से कोई अच्छी खबर मिल सकती है। ताहम इसके लिए आपको अपनी तवज्जो अपने मकसद की तरफ रखने की जरूरत होगी। जब ये काम करता है तो ये रिश्ता सबसे ज्यादा पेचीदा, सनसनीखेज और बेसाख्ता हो सकता है। दो मैश अफराद जो हकीकी तौर पर मोहब्बत में हैं, एक ऐसे जज्बे का इश्तिराक करेंगे जो हम में से बहुत से लोगों को एक दूसरे को ज्यादा से ज्यादा बुलंदियों तक ले जाने से कभी महसूस नहीं होता। ताहम कुछ समझौतों की जरूरत है ताकि उनकी बाहमी खूबियों का बेहतरीन मुजाहिरा किया जा सके। अगरचे मैश टोइन का मुतालबा करती है और हमेशा रकम का बादशाह होता है, लेकिन इस शराकत में मैश की मुताबकत का तकाजा है कि दूसरे साथी को कभी कभार जीतने या क़ियादत करने की इजाज़त दी जाए, सिर्फ कभी कभार। चूंकि उनके पास अब भी ज्यादा अहम सबक हैं, मैश के लिए जिनसी जिंदगी पहले नहीं आती, और ये बाहमी बेहिस्सी का मामला नहीं है, बल्कि इस हकीकत का है कि आला समाजी सरगर्मियों के हालात में कुर्बत के लिए अमली तौर पर कोई वक्त नहीं है। ताहम इसका मतलब ये नहीं है कि उनमें कोई प्यार नहीं है, और ये उन्हें एक दूसरे के कामयाब आशिक बनने से नहीं रोकता। एक साथी को महसूस करने और उसकी ख्वाहिशात को पूरा करने की ख्वाहिश बिस्तर में मैश और मैश की आला हम आहंगी की बात करती है। उनकी फितरत का जज्बा और कुशादगी उन्हें एक ऐसी मुबाशरत जिंदगी फराहम करती है जो दिलचस्प और लचकदार हो। इससे मदद मिलती है कि अगर दोनों शिराकतदारों के अपने अपने मशागिल और दिलचस्पियां हों, जहां वो अपने साथी हीरो से कत नज़र रिश्ते के मौरूसी मुसाबकत को संभाल सकें। मुकाबला अब भी वाज़े होगा अगर दोनों शिराकतदार एक ही चीज़ों में शामिल हैं। मैश और मैश के दरमियान मुताबकत की बेहतरीन शक्ल के लिए दोनों शिराकतदारों को अपने अपने तरीकों से अपने अपने शुबों में कामयाब होना चाहिए। इससे दर्जा हरारत को कुछ हद तक कम करने में मदद मिलेगी और कम काबिल कबूल खुद गर्जी की नफी करते हुए इस तमाम जोश और जज्बे का अच्छा पहलू सामने आएगा। क्या आप मैश के साथ अपनी मुताबकत के बारे में किसी माहिर से बात करना चाहते हैं? रकम के माहिरीन से अभी मुफ्त में राबता करें। आइए एक लम्हे के लिए अफसानवी हीरो की तरफ वापस जाएं। मैश और मैश जंग के पाबंद हैं क्योंकि ये उनकी नफ्सियात में है। मसला ये है कि आया वो एक दूसरे से लड़ने जा रहे हैं, वो एक साथ मिलकर लड़ने जा रहे हैं। अगर दोनों एक दूसरे के साथ लड़ने के बजाय साथ साथ लड़ें तो ये एक ना रुकने वाली शिराकतदारी है। अगर नहीं तो मैश और मैश के दरमियान मुताबकत खराब और इंतहाई खौफनाक अंजाम को बर्बाद कर सकती है। अगर शिराकतदारों में से कोई कंबल को ऊपर खींचना शुरू कर दे तो परेशानी हो सकती है, जैसा कि उसूली तौर पर दूसरी रकम के अरकान के साथ होता है। मैश का आदमी अपनी बीवी से तारीफ और अपनी मर्दाना महारत की तारीफ चाहता है, और अगर कोई औरत इस मामले में अक्लमंदी का मुजाहरा करती है और इस खेल के एक पहलू के तौर पर तस्लीम करती है जिनसी मसावात में, तो उसका मुकम्मल शुक्रिया अदा किया जाएगा। जिद्दी लोग भी बिस्तर पर मुतबादिल क़ियादत से इत्तेफाक करते हुए समझौता पा सकते हैं। बुर्ज सौर
मैश और सौर की मुताबकत मुमकिन है अगर दोनों रकम एक दूसरे से गहरी मोहब्बत रखते हों। पहली रकम के नुमाइंदे खतरात मोल लेने से लुत्फ अंदोज होते हैं और अपने अहदाफ के हुसूल में जारहाना होते हैं, जिससे वर्षब के तमाम नुक्ता नज़र को ठेस पहुंचती। उसने सिर्फ सोचा कि ये इतना बिखरा हुआ और जज्बाती क्यों है, और क्या ये मुमकिन है कि अब जो चाहते हो उसे हासिल करके पुरसुकून सर रखें। एक ही वक्त में मैश वर्षब की जिहत और सुस्त रवि से नाराज है, जिसे वो थकावट के तौर पर गलत बयान करता है। ऐसी सूरत में आग की अलामत बूर हो जाती है और साथ ही में दिलचस्पी खो देती है। ये मुमकिन है कि बुर्श के बारे में मैश की राय बदल जाए अगर वो महसूस करता है कि वो वर्षब की तरफ से हिमायत और देखभाल करता है। ऐसा जोड़ा अपने हुकूक और जिम्मेदारियों को वाज़े तौर पर पहचान कर और उन पर अमल दरामद करके तसादुम को कम करने, तनाज़ात के हालात की तादाद को कम करने और बाहमी इफ़हाम व तफ़हीम को बढ़ाने के काबिल होगा। बसूरत दीगर एक ही मसाइल पर मुख्तलिफ नुक्ता नज़र, नीज़ मुफादात और मेयार ज़िंदगी में तफावुत, निशानियों और बिलाखिर उनकी अलहदगी के दरमियान फासला बढ़ाने में मुआविन साबित होंगे। वर्षब एक ज़मीनी अलामत है जबकि मैश आग की अलामत है। वर्षब को तहफ़्फ़ुज़ और इस्तेहकाम की ज़रूरत है जबकि मैश अपनी किस्मत पर काबू रखना चाहती है। वर्षब बाज़ औक़ात मलकियत का हामिल हो सकता है जिसे अलग मैश बर्दाश्त नहीं करेगा। वर्षब इतना ही हमागीर और आज़ादी को कबूल करने वाला होगा जितना कि मैश की ज़रूरत है, अगर मैश वर्षब को कायल कर सके कि रिश्ता महफूज है और ये कि मैश कहीं नहीं जा रही। ये दोनों एक दूसरे के साथ साथ शिराकतदार हैं। वर्षब मैश की लापरवाही और अहमकाना हरकतों में कुछ इंतहाई ज़रूरी अक्ल का इजाफा करता है और मैश बदले में रिश्ते में कुछ मज़ा और आग लाती है, जो सिर्फ वर्षब के लिए एक मुस्बत चीज़ हो सकती है, जो अपने ही रगों में फंस सकते हैं। बनाना मैश और बुर्ज की मुताबकत आम तौर पर दोनों अलामात के लिए फ़ायदेमंद है। अगरचे वो रिश्ते में नहीं हैं, ये दोनों रकम की निशानियां बेहतरीन साथी बनाती है। जिन्स से कत नज़र मैश इस रोमांस में मर्दाना खुसूसियात फराहम करता है जबकि वर्षब मुअन्नस फराहम करता है। वर्षब मैश की पैरवी करेगा, लेकिन वर्षब की गैर फ़ाली जज्बाती और किरदार की ताकत के साथ मिलकर है जो मैश को सेहतमंद तरीके से ज़मीन पर गामज़न करेगी। मुज़क्कर और मुअन्नस की ये कुतबियत तमाम बुनियादों पर मुहित है और जोड़े को वो तमाम अंदरूनी वसाइल फराहम करने देती है जिनकी उन्हें तवील मुद्दती ताल्लुकात के लिए ज़रूरत होती। मैश और बुर्ज की मुताबकत अच्छी तरह से काम करती है क्योंकि मर्दाना और मुअन्नस की ये कुतबियत तमाम बुनियादों का इहाता करती है और जोड़े को वो तमाम अंदरूनी वसाइल हासिल करने में मदद देती है जिनकी उन्हें कामयाब तवील मुद्दती मोहब्बत के लिए ज़रूरत है उतारने के लिए। दूसरी तरफ वर्षब बाकाना और ताक़ुब करना चाहता है। मैश चीज़ों को अंजाम देने के लिए बेचैन है और फूल और चॉकलेट के मरहले में वक्त ज़ाय करने का इम्कान नहीं है। ये मैश और बुर्ज की मुताबकत को दाएं पांव से शुरू करने के लिए मैश को वर्षब की ज़िंदगी की रफ्तार को कम करना चाहिए। बरा करम अपना वक्त निकाल, ये इंतज़ार के काबिल होगा जब वर्षब मैश को एक जिनसी मुस्कराहट और खुले बाजुओं से नवाजेगा। हर मैश को अपनी ज़िंदगी में एक चट्टान की ज़रूरत होती है, किसी ऐसे शख्स पर भरोसा करना जब मुश्किल वक्त हो। हर वर्षब की ज़िंदगी में एक पटाखे की ज़रूरत होती है ताकि गर्मी को एक दर्जा हासिल किया जा सके। वर्षब और मैश में आला दर्जे की मुताबकत है क्योंकि वो वही हैं जो एक दूसरे को चाहते हैं। याद रखें कि मैश हीरो है और वर्षब जिंदगी के अफसानवी सफर में आशिक है। जब मैश और वर्षब इकट्ठे होते हैं तो उनका अंजाम खुशगवार होने का काफी इम्कान होता है जब तक कि उनकी मुताबकत समझौता करने में हिचकिचाहट से टूट ना जाए। ये रिश्ता एक दूसरे के नुक्ता नज़र पर गौर करने और एक खुशगवार जरिया तलाश करने की सलाहियत से कहीं ज्यादा है। इस रिश्ते में पैसा एक मसला हो सकता है। आप उसे खर्च करने और इससे लुत्फ अंदोज होने को तरजीह देते हैं और वर्षब उसे बरकरार रखने से ज्यादा लुत्फ अंदोज होता है। आप अपने साथी को सस्ती और किफ़ायत शियारी के तौर पर देखेंगे, हालांकि ये एक बार फिर अच्छी बात है अगर आप दरमियान में मिल सकते हैं। जैसा कि आपके रिश्ते के बहुत से पहलुओं के साथ आप अपने वर्षब की तवील मुद्दती मंसूबाबंदी और इन्हिसार की तारीफ करेंगे, ये पार्टनर आपकी बुनियाद रखता है। बिल्कुल, अगरचे वो कैसे करते हैं इसके बारे में हर चीज़ आपको मायूस कर सकती है जब तक कि आप पीछे हटकर फवाइद को ना देखें। जबकि निडर मैश एक एक करके शानदार ख्यालात पैदा करती है
लेकिन तोते का तवाफ बड़ी मेहनत और एहतियात के साथ उन्हें वजूद में लाता है। इस ताल्लुक के मनफी पहलुओं में बुर्ज की सस्ती के साथ मैश की मायूसी और आग के निशान के जल्दी फैसलों पर दूसरा एतराज शामिल है। अगर वो एक दूसरे के इख्तिलाफात को बर्दाश्त करना सीख सकते हैं तो मुश्तरका वजह उन्हें ज़बरदस्त माली इनामात पेश कर सकती है। बाहमी फ़ायदा मंद ताल्लुकात का राज बाहमी सब्र है। बुर्ज जौज़ा, इस हफ्ते अपनी सेहत के बारे में मोहतात रहते हुए सेहत के किसी मामूली मसले के बारे में लापरवाही से काम न ले। अगर आपको कोई बीमारी है तो घर पर इलाज करने की बजाय किसी अच्छे डॉक्टर से फौरी इलाज करवाएं। बसूरत दीगर, अगर चांद की वजह से दरमियानी मुद्दत में आपकी छोटी मोटी परेशानियां भी बढ़ सकती हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। नीज चौथे घर में चांद की मौजूदगी की वजह से शुरू में आपको इस हफ्ते अचानक बहुत ज्यादा मुनाफा हासिल होगा। आप अपने पैसे को किसी बड़ी सरमायाकारी में लगाने का फैसला कर सकते हैं, लेकिन अभी आपको हिदायत की जाती है कि जल्दबाजी में कोई सरमायाकारी न करें, क्योंकि ये मुमकिन है कि अगर आप तमाम मुमकिना खतरात का जायजा नहीं लेते हैं तो मुस्तकबिल में आपको खतरात के इम्कानात बढ़ सकते हैं। इस हफ्ते किसी घरेलू सामान या गाड़ी की खराबी की वजह से आपको किसी माली नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा जब चांद छठे घर में दाखिल होगा और फिर 12वें घर में रुख करेगा तो इस वक्त खानदान में किसी भी सामान या गाड़ी के टूटने से आपको माली नुकसान हो सकता है। ऐसी हालत में शुरू से ही उन चीज़ों की देखभाल का ख्याल रखें, उनकी तरफ एहतियात करें। खास तौर पर गाड़ी चिल्लाते वक्त रफ्तार का ख्याल रखें, वरना गाड़ी के खराब होने का इम्कान है। ये हफ्ता कोई नया काम शुरू करने या किसी और जगह सरमायाकारी करने के लिए साजगार इम्कानात दिखा रहा है। ऐसी सूरत हाल में अगर आप इस दौरान सरमायाकारी करना शुरू करते हैं या कोई नया काम शुरू करते हैं तो आपके लिए अच्छा मुनाफा कमाना मुमकिन है। अगर आप किसी भी दाखिला इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो इस हफ्ते पहले की निस्बत ज्यादा एहतियात से मुताला करें, क्योंकि अतार्द आपकी रकम के साथ मुकाबले के छठे घर में होगा। ताहम इस दौरान आपको पढ़ाई के दरमियान अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए भी कुछ वक्त निकालना चाहिए। बसूरत दीगर, खराब सेहत आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। लड़का और लड़की दोनों के लिए रकम का निशान मिथुन है। दोनों में बहुत सी चीजें मुश्तरक होंगी, इसलिए इसे एक अच्छा इम्तिजाज समझा जाता है। दोनों की जिंदगी की तरफ यकसा नुक्ता नजर होगा और एक दूसरे के लिए अबदी मोहब्बत का तजर्बा करेंगे। दोनों अपने पार्टनर को वर्सेटाइल, दिलकश, मुतहर्रिक और दूसरे के लिए लामुत्तनाही मोहब्बत रखने वाले पाएंगे। दोनों आज़ाद होंगे, अपनी जिंदगी से लुत्फ अंदोज होंगे और एक दूसरे की सोहबत से कभी बोर नहीं होंगे। दोनों एक ही मकासद के लिए काम करेंगे। मजमूई तौर पर इसे वैदिक इल्म नजूम में एक बेहतरीन निशानी मैच समझा जाता है। बुर्ज सरतान, सेहत के लिहाज से यह हफ्ता मामूल से कदरे बेहतर रहने वाला है। खास तौर पर हफ्ते का आगाज अच्छा रहेगा क्योंकि इस वक्त तीसरे घर में चांद की मौजूदगी की वजह से आप खुद को ज़हनी और जिस्मानी तौर पर बहुत सेहतमंद पाएंगे। ताहम अपनी तफरी और पार्टी के औकात में शराब पीने से गुरेज करना चाहिए, वरना सेहत खराब हो सकती है। इस हफ्ते इस रकम के बाशिंदों को पैसे से मुताल्लिक कोई खतरा मोल लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगरचे चौथे घर में चांद की आमदोरफ्त की वजह से मुताद्दिद ज़राए से माली फ़वाइद हासिल करने के इम्कानात होंगे, लेकिन उन्हें कोई भी सरमायाकारी करने से पहले हर चीज के लिए खुद को तैयार करने की जरूरत है। इसके बाद जब चांद 5वें घर में होगा तब आपको अपने बच्चे की तकसीम इनामात की तकरीब देखने का दावतनामा मिलेगा और ये आपके और खानदान के लिए खुशी का एहसास होगा। आपका बच्चा आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरेगा और आप उनके जरिए अपने ख्वाबों को पूरा होते हुए देखेंगे। आपकी आंखों में खुशी के आंसू होंगे। इस हफ्ते जो लोग आपके काम की जगह पर आपके लिए रुकावटें पैदा कर रहे थे वो शर्मिंदा होंगे। इससे आपके हौसले के साथ साथ एतमाद भी बढ़ेगा। इसके अलावा आप अपने काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने के काबिल हो जाएंगे। वो तलबा जो कोई भी मुकाबला जाती इम्तिहान दे रहे हैं और इसमें कामयाब होना चाहते हैं तो वो इस हफ्ते अपनी हिम्मत और एतमाद की मदद से बेपनाह कामयाबी हासिल करेंगे। लेकिन आपको मुनासिब तफहीम को बरकरार रखने और अपने असातिज़ा और ग्रोवी के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने के लिए जहन में रखना चाहिए। कैंसर के 2 अफराद जो एक दूसरे से खुलूस दिल से मोहब्बत करते हैं एक ऐसा जज्बा शेयर करेंगे जिसका तजर्बा हम में से बहुत से लोगों को एक दूसरे को नई बुलंदियों तक पहुंचाकर कभी नहीं होता। ताहम उनकी मुश्तरका खुसूसियात में से बेहतरीन को चमकाने के लिए
کچھ مراعات کی ضرورت ہے۔ اگرچہ کینسر رقم کا بادشاہ ہے اور جیتنا چاہتا ہے، اس رشتے میں کینسر کی مطابقت کا تقاضا ہے کہ دوسرے پارٹنر کو صرف کبھی کبھی جیتنے یا اس کی قیادت کرنے کی اجازت دی جائے۔ رشتے کی موروثی مسابقت کو منظم کرنے کے لیے یہ مدد کرتا ہے اگر دونوں پارٹنرز کے اپنے مفادات اور مشاغل ہوں جہاں وہ اپنے ساتھی سے قطع نظر ایکسل کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ اگر دونوں جوڑے ایک ہی سرگرمیوں میں ملوث ہیں، مقابلہ پھر بھی واضح ہوگا۔ دونوں شراکت داروں کو کینسر اور کینسر کے درمیان زیادہ سے زیادہ ہم آہنگی کے لیے اپنے اپنے طریقوں سے اپنی صنعتوں میں ترقی کرنا چاہیے۔ اس سے چیزوں کو تھوڑا سا ٹھنڈا کرنے میں مدد ملے گی اور کم قابل قبول خود غرضی کو دور کر کے اس جذبے کے تمام مثبت پہلوؤں کو چمکنے کا موقع ملے گا۔ باقاعدگی سے ایڈجسٹمنٹ، یہ دیکھتے ہوئے کہ اب دونوں موقع پر اچھی لڑائی سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور کسی اور کو پہنائے بغیر ایک دوسرے میں ایک آؤٹ لیٹ تلاش کر سکتے ہیں، یہ اعتدال میں ایک معقول انتظام ہے۔ آپ دونوں کو حوصلہ افزائی رکھنے کے لیے کسی حد تک مقابلے کی ضرورت ہوتی ہے، تاہم اب دونوں میں سے کوئی بھی پیچھے ہٹنے میں اچھا نہیں ہے، لہذا داؤ کو بڑھانے میں انتہائی احتیاط برتیں اور اب جو کچھ کہتے ہیں اس وقت کی گرمی میں ایسی چیز جس میں آپ میں سے کوئی بھی خاص طور پر ماہر نہیں ہے۔ آپ کو ایک طویل مدتی پاور شیئرنگ سسٹم کی ضرورت ہے جس میں آپ ہر ایک زندگی کے مختلف شعبوں میں اپنے اپنے فیصلوں اور انتخاب کے لیے جواب دہ ہوں اور دوسرے لوگوں کے ڈیولپمنٹس میں مداخلت نہ کرنے کی پالیسی رکھتے ہوں۔ اس کے بغیر آپ کا رشتہ بڑے پیمانے پر طاقت کی کشمکش میں بدل جائے گا، جو ظاہر ہے کہ غیر مؤثر ہے۔ اگرچہ آسمان کی حد ہے، اگر آپ اپنی توانائی کو ایک جوڑے کے طور پر اور ایک ٹیم کے طور پر اکٹھا کر سکتے ہیں تو کینسر ایک انتہائی طاقتور میچ ہے۔ دوسری طرف آپ کی کمزوریاں، خاص طور پر آپ کے کنٹرول کی کمی، بے صبری، خطرہ مول لینے میں سکون، مشورہ قبول کرنے میں ناکامی اور عملتا کی کمی اور بڑھ جاتی ہے۔ اگرچہ نسبتاً معمول کے بحران کی پیشین گوئی کی جا سکتی ہے، لیکن آپ میں سے کوئی بھی اسے بری چیز کے طور پر نہیں دیکھ سکتا۔ برج اسد، اس ہفتے اعمال کا فائدہ دینے والا زحل چھٹے گھر پر اپنے اثرات مرتب کر رہا ہے۔ اس ہفتے آپ کے کیریئر کے حوالے سے تناؤ کی وجہ سے آپ کو کسی معمولی بیماری کا شکار ہونا پڑ سکتا ہے، اس لیے اپنے دماغ کو ٹھنڈا کرنے اور آرام کرنے کے لیے دوستوں اور کنبہ کے ساتھ کچھ وقت گزاریں اور اگر ممکن ہو تو آپ ان کے ساتھ مختصر سفر پر جانے کا بھی منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ اس ہفتے کے وسط میں جب چاند آپ کی رقم کے نشان میں داخل ہوتا ہے تو اس کا مکمل پہلو 10ویں گھر پر ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں آپ کو کام پر اپنے اعلیٰ افسران کی طرف سے تعریف اور ترقی ملے گی۔ اس وجہ سے آپ کو مالیاتی اضافہ دیا جائے گا جس کے نتیجے میں آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوگا، تاہم یہ اضافہ اس وقت کے دوران آپ کے اخراجات میں اضافہ کر سکتا ہے، اس طرح آپ کے پیسے کو بچانا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسی صورتحال میں اپنے ہاتھوں پر قابو رکھیں اور اپنے بینک بیلنس کو بڑھانے کی کوششوں کو تیز کریں۔ اس ہفتے آپ کے نشان کے چوتھے گھر میں سورج کی موجودگی کی وجہ سے آپ اپنے پرانے دوستوں یا قریبی دوستوں کو دعوت دے سکتے ہیں، کیونکہ اس دوران آپ کے پاس اضافی توانائی ہوگی جو آپ کو کسی بھی پارٹی یا تقریب کا اہتمام کرنے کی تحریک دے گی۔ تاہم ایسا کچھ کرنے سے پہلے اپنے گھر کے لوگوں سے ضرور بات کر لیں۔ وہ تاجر جو کاروباری سرگرمیوں کو بڑھانے کے لیے طویل عرصے سے انتظار کر رہے تھے، انہیں اچھی خبر مل سکتی ہے کیونکہ ان کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ اس کی وجہ سے وہ کوئی بڑا فیصلہ کر سکتے ہیں اور اس سے انہیں ترقی اور منافع دونوں مل سکتے ہیں۔ اگر آپ پچھلے کئی دنوں سے کسی غیر ملکی اسکول یا کالج میں داخلہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ کو اس ہفتے اپنی تمام تر کوششیں لگانے کے بعد مزید انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ کوئی بھی نامکمل دستاویز آپ کی محنت کو ضائع کر سکتی ہے۔ اسے ایک بہترین نشانی مجموعہ سمجھا جاتا ہے، ان میں بہت سی چیزیں مشترک ہوں گی اور دونوں ایک دوسرے کی صحبت سے لطف اندوز ہوں گے۔ وہ ایک دوسرے کی مدد کرنے والے، پیار کرنے والے اور دیکھ بھال کرنے والے ہوں گے۔ وہ ایک دوسرے کے جذبات اور مزاج کو سمجھ سکیں گے۔ وہ ایک ساتھ مل کر ایک بہترین جوڑی بنائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے۔ یہ نشانی امتزاج ایک پرجوش اور دیرپا تعلق کی نشاندہی کرتا ہے۔ اس ہفتے اعمال کا فائدہ دینے والا زحل چھٹے گھر پر اپنے اثرات مرتب کر رہا ہے،
इस हफ्ते आपके करियर के हवाले से तनाव की वजह से आपको किसी मामूली बीमारी का शिकार होना पड़ सकता है। इसलिए अपने दिमाग को ठंडा करने और आराम करने के लिए दोस्तों और कुंबा के साथ कुछ वक्त गुजारें, और अगर मुमकिन हो तो आप उनके साथ मुख्तसर सफर पर जाने का भी मंसूबा बना सकते हैं। इस हफ्ते के वस्त में जब चांद आपकी रकम के निशान में दाखिल होता है तो इसका मुकम्मल पहलू 10वीं घर पर होता है, जिसके नतीजे में आपको काम पर अपने आला अफसरान की तरफ से तारीफ और तरक्की मिलेगी। इस वजह से आपको मालियाती इजाफा दिया जाएगा, जिसके नतीजे में आपकी आमदनी में इजाफा होगा। ताहम ये इजाफा इस वक्त के दौरान आपके अखराजात में इजाफा कर सकता है। इस तरह आपके पैसे को बचाना मुश्किल हो जाता है। ऐसी सूरत हाल में अपने हाथों पर काबू रखें और अपने बैंक बैलेंस को बढ़ाने की कोशिशों को तेज करें। इस हफ्ते आपके निशान के चौथे घर में सूरज की मौजूदगी की वजह से आप अपने पुराने दोस्तों या करीबी दोस्तों को दावत दे सकते हैं, क्योंकि इस दौरान आपके पास इजाफी तवानाई होगी जो आपको किसी भी पार्टी या तकरीब का एहतमाम करने की तहरीक देगी। ताहम ऐसा कुछ करने से पहले अपने घर के लोगों से जरूर बात कर लें। बुर्ज सुंबुला, तनाव का बड़ा रास्त असर आपकी सेहत को खराब कर सकता है और आप इस हफ्ते कुछ ऐसा ही महसूस करेंगे। खास तौर पर हफ्ते के वस्त में दूसरे और तीसरे घर में चांद की मौजूदगी और चूंकि ज़ाती जिंदगी में जारी खलल आपके बढ़ते हुए तनाव की बुनियादी वजह होगा, इसलिए ये आपकी सेहत पर मनफी असर डाल सकता है। जिन लोगों ने पहले कोई कर्ज या किसी किस्म का कर्ज लिया था, उन्हें इस हफ्ते कर्ज की रकम की अदायगी में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इसके पीछे बुनियादी वजह आपकी दौलत का जमा होना हो सकता है, इसलिए अब से अपनी दौलत जमा करने की कोशिश करें। इस हफ्ते अगर आप अपने दोस्तों या खानदान के साथ पिकनिक मनाने का इरादा कर रहे हैं तो हफ्ते का वक्त बेहतरीन वक्त है। इससे न सिर्फ आपको सुकून मिलेगा बल्कि ये आपको उनके साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने में भी मदद देगा। मरीख आपके 10वें घर में होगा और इसी वजह से आप फारिग वक्त में अपने मोबाइल पर वेब सीरीज देख सकते हैं और हो सकता है कि आपके सीनियर एग्जीक्यूटिव्स आपको पसंद ना करें। इससे उनके सामने आपकी तस्वीर भी मुतासिर होगी। तीसरे घर में अताद की मौजूदगी की वजह से तलबा को ये समझने की ज़रूरत होगी कि हफ्ते के आखिर में अपनी तालीम से मुतालिक हर काम को मुलतवी करना समझदार नहीं है, क्योंकि एक हफ्ता पलक झपकते ही गायब हो जाता है, जिसके बाद वक्त की कमी की वजह से आपको परेशानी हो सकती है। इसलिए अब सस्ती को अपने ऊपर हावी ना होने दें और बकिया कामों को जल्द मुकम्मल करने की कोशिश करें। इल्म नजूम, कन्या और कन्या की मुताबकत से पता चलता है कि अताद के हकीकी और काबिल एहतराम मज़ामीन एक दूसरे के लिए एक ताकतवर सहारे और ठोस तहफ़्फ़ुज़ का काम करेंगे। वो एक दूसरे की आईनादार तस्वीरें हैं, फिर भी उनके इख्तिलाफ़ात उनकी मुनफरिद तालीम और जायचा से पैदा होते हैं। इब्तदाई तौर पर लोग पार्टनर की साजगार मलती जलती खुसूसियात पर तवज्जो मरकूज करते हैं। अगर एक टींडम एक मर्द और एक औरत पर मुश्तमिल है तो नजूमी जुड़वां उन्हें आसमान से एक जैसा पैगाम मालूम हो सकता है। ताहम अपने समेत हर एक और हर चीज पर तनकीद करने के उनके फितरी रुझान को देखते हुए वो आखिरकार अपने साथी में भी नागवार खुसूसियात देखेंगे। इसके बावजूद कन्या और कन्या की मुताबकत माकूल हद तक मजबूत रहती है, क्योंकि वो एक दूसरे की अहमियत को तस्लीम करते हैं और जो अच्छा काम करता है इसे तोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। वो दूसरे के मुआशरे में आराम से रहते हैं। वो दोनों पुरसुकून और समझदार होते हैं, अक्ली हिकमत अमली के मालिक होते हैं, सोच अमलियत और काबिल रश्क मेहनत। कन्या और कन्या की मुताबकत के जायचा के जरिया पेशगोई की गई ज्यादा कामयाब शिराकत में वो जोड़े शामिल होते हैं जो आतो जवान होते हैं और इसलिए जल्द मुवाफिकत करते हैं। आइन में उम्र का काफी फर्क होता है। ऐसी सूरत में जमीनी उनसर का बूढ़ा ज्यादा तजर्बाकार नुमाइंदा उनकी शादी की क़ियादत करेगा। कामयाब मुताबकत काम पर कन्या और कन्या के दरमियान मुताबकत मुस्बत नताइज फराहम करती है। उनकी तारीफ इस्तिकामत और अच्छी मंसूबाबंदी की सलाहियत से होती है। अगर मरकरी का एक नुमाइंदा कामयाबी हासिल करता है तो अतार्द के दो नुमाइंदे आसानी से अपने इनामात को दुगना कर सकते हैं। किसी दूसरे जहन को हिदायत देने के उनके रुझान की वजह से पैदा होने वाले मुमकिना तनाज़ात से बचने के लिए उन्हें पहले इस बात पर मुत्तफिक होना चाहिए कि उनकी टीम की क़ियादत कौन करेगा। दोस्ती में कन्या और कन्या की मुताबकत काफ़ी ज़्यादा होती है,
دونوں خواتین اور مرد کے فرق اور ہم جنس کے امتزاج میں۔ یہ نشان اس لحاظ سے منفرد ہے کہ یہ میدان سے قطع نظر پارٹنر کے لیے بڑی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ وہ سرپرستی، تشویش اور اپنے پیارے کی فلاح و بہبود کے لیے حقیقی تشویش ظاہر کرے گا، جن کے ساتھ ناقص کنیا کی سرمایہ کاری نہیں کی جائے گی۔ لہذا اگر آپ اس کے دوستوں کے حلقے تک رسائی حاصل کرنے کے قابل تھے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کی روح کو ذخیرہ کرنے کے قابل تھے اور وہ واقعی آپ کی تعریف کرتی ہے۔ دوستی میں زمینی عنصر کا نشان انتہائی وفادار ہے، ہمیشہ بچاؤ کے لیے آتا ہے اور کندھا فراہم کرے گا۔ یہ تعلقات زندگی بھر برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور ممکنہ طور پر کنبہ کے افراد کے ساتھ رابطے میں ترقی کرتے ہیں۔ مزید برآں مفاہمت ایک پرسکون اور پرامن عمل ہے۔ زمینی نشانیاں پرامن سفارتی بات چیت کی وکالت کرتی ہیں، جس میں ہر شریک باری باری اپنے دلائل اور جوابی دلائل پیش کرتا ہے۔ رشتے میں کنیا کے ساتھ کنیا کے درمیان مطابقت بہترین ہے، کیونکہ رقم کی تغیر پذیر علامات کے لیے ان کی مشترکہ وابستگی ہے۔ یہ افراد کی شناخت بدلنے کے قابل، موافقت پذیر اور تیزی سے اپنے ماحول کے مطابق کرنے کے قابل ہے۔ جب وہ کسی دوسرے کے لیے نرم جذبات سے متاثر ہوتے ہیں تو وہ اسے قبول کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ یہی خصلت افراد کو ایسے رشتوں کو برقرار رکھنے کے قابل بناتی ہے جو ناخوشگوار ہوں یا روحانی وابستگی کی کمی کے باوجود مادی طور پر فائدہ مند ہوں۔ ویسے یہ بتاتا ہے کہ کیوں بہت سی کنواریاں محبت کی بجائے سہولت کے لیے شادی کرتی ہیں۔ برج میزان صحت کے لحاظ سے اس ہفتے کا آغاز اچھا رہے گا، کیونکہ چھٹے گھر پر چاند کے شبہ ہونے کی وجہ سے اس دوران آپ کی صحت میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ نتیجے کے طور پر آپ اس مدت کے دوران جم میں شامل ہونے کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ 12 میں چاند کی آمد و رفت اور پھر گھر اول میں اور پھر دوبارہ مالی پکشا میں منتقلی آپ کو اس ہفتے کے دوران کوئی بھی مالیاتی فیصلہ کرتے وقت مشکلات پر قابو پانے میں مدد دے گی، جس کی مدد سے آپ کوئی بھی فیصلہ کر سکیں گے۔ سرمایہ کاری سے متعلق آپ کے لیے اچھی رقم کمانا بھی ممکن ہے۔ اگر گھر کے بزرگ ہیں تو اس ہفتے ان سے انوکھے مطالبات پوچھ کر اور ان سے آپ کی ضرورت سے زیادہ کی توقع رکھ کر پریشان ہو سکتے ہیں۔ اس کی وجہ سے آپ کی ذاتی زندگی نہ صرف تناؤ کا شکار ہوگی بلکہ اس کے منفی اثرات آپ کی پیشہ ورانہ زندگی کو بھی متاثر کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے زحل 4 تھے گھر میں براہ راست اور 7 گھر میں اس کا رخ ہے، جس کی وجہ سے تاجروں کو کسی بھی تجارتی قانونی دستاویزات کو گہرائی سے سمجھے اور انہیں صحیح طریقے سے پڑھے بغیر دستخط کرنے سے گریز کرنا پڑے گا، ورنہ آپ خود کو کسی بڑی مصیبت میں پھنس سکتے ہیں۔ اس لیے ایسی دستاویزات سے لاپرواہ نہ ہوں۔ اس ہفتے بہت سے طلباء کو اپنے کچھ مضامین کو سمجھنے میں مشکل پیش آئے گی، تاہم اس کے باوجود وہ اس سے کامیابی حاصل کر کے اچھے نتائج حاصل کر سکیں گے۔ ایسی صورتحال میں انہیں اپنے مقاصد کے لیے مسلسل کوشش اور چپ نہ رہنے کی ضرورت ہوگی۔ جب بات لیبرا اور لیبرا کی مطابقت کی ہو تو ان کے درمیان کافی تناؤ پایا جاتا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے کی ابتدائی فطرت سے بے خبر ہے۔ یہ اتنا زیادہ بھروسے کی بات نہیں ہے، لیکن جب غبار جم جائے تو ایک ہو جاتا ہے۔ شرمیلی انٹروورٹڈ لیبرا کو سمجھانے کا کوئی طریقہ نہیں ہے کہ لیبرا شفافیت کے بارے میں اتنا اٹل کیوں ہے۔ یہ اور بھی واضح نہیں ہے کہ ان کے رشتے کو اتنی توجہ کی ضرورت کیوں ہے، ان کا لیبرا ساتھی ہر اس شخص کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کیوں کرتا ہے جو مہذب نظر آتا ہے۔ دوسری طرف لیبرا کو لیبرا کے مزاج پر بھروسہ نہیں ہے اور وہ اپنے ساتھی کے اظہار کے خوف کو اس طرح دیکھتا ہے جیسے وہ کچھ چھپا رہا ہو، جیسے کیریئر کے انتخاب اور آمدنی۔ یہ انہیں ایک طویل مدت کے لیے معقول حد تک اچھی پوزیشن میں رکھ سکتا ہے، خاص طور پر اگر وہ مشترکہ پیشہ ورانہ مفادات یا کسی بھی قسم کے سیکھنے یا ترقی میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کی خواہش رکھتے ہوں۔ یہاں تک کہ اگر وہ جذباتی رابطے پر بات کرتے ہیں تو وہ ایک وقت کے لیے آنکھ سے دیکھتے رہیں گے۔ یہ دونوں عقلی فیصلہ سازی اور سمجھداری سے کام لیتے ہیں، تاہم سچے جذبات بالآخر ان شراکت داروں میں سے ایک میں ظاہر ہوں گے اور وہ سمجھ سکتے ہیں کہ اب ان کے درمیان بات چیت ممکن نہیں ہے۔ جب ان میں سے ایک کو کسی ذاتی مسئلے کا سامنا ہوتا ہے تو دوسرا منجمد ہوتا ہے، ہمدردی یا قربت کی تمام صلاحیت کھو دیتا ہے۔ یہاں مسئلہ یہ ہے کہ ان کا رشتہ ان کے ذہنی تعلق پر مبنی ہے، جو انہیں ایک دوسرے سے حقیقی محبت کرنے اور نازک وقت پر مہربان الفاظ پیش کرنے سے روکتا ہے۔ تصاویر مزید برآں وہ تھیٹر اور فنکارانہ اظہار کی تمام شکلوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔
दोनों निशानियां अमलीत और खुशी की कदर करती हैं, जो मुख्तलिफ तरीकों से एक दूसरे की तकमील करती हैं। लिब्रा की तवज्जो और सिफारतकारी की कदर लिब्रा के जरिया होती है, और जब लिब्रा अपना रास्ता नहीं पाता है तो लिब्रा सालसी कर सकता है। लिब्रा हुक्म के साथ लिब्रा के जुनून और उसके साथ मिलने वाले मादी इनामात की तारीफ करता है। मजीद बरा लिब्रा और लिब्रा एक दलील में मुखालिफ नुक्ता नज़र पर गौर करने के लिए तैयार और काबिल हैं, और वो हक़ाइक़ की बुनियाद पर फैसलों तक पहुँचने के लिए ताउन करते हैं। ताहम जब जज्बात की बात आती है तो ये दोनों आपस में टकराएंगे। उनके ताल्लुकात सिर्फ इस वजह से ख़त्म हो सकते हैं कि उन्हें अपने जज्बात को बातचीत करने में दुश्वारी होती है। कोई भी इस लिब्रा और लिब्रा के रिश्ते में किसी खामी को दूर नहीं करेगा। हर जोड़े में इख्तिलाफ होता है, और अगर जब लिब्रा और लिब्रा इस मकाम पर पहुंच जाएं तो नतीजा गड़बड़ हो जाएगा। लिब्रा हीरा फेरी और गैर फ़ाल जारहाना हो जाएगा, जबकि लिब्रा काफ़ी तनकीदी और फैसला कुन हो जाएगा। अगर वो एक दूसरे रिश्ते के लिए काफ़ी एहतराम रखते हैं तो वो मसाइल को अक़ली तौर पर हल करेंगे। लिब्रा का ताल्लुक तभी कामयाब हो सकता है जब दोनों फरीक एक दूसरे से सीखने के लिए तैयार हों। उनका जज्बाती ताल्लुक कमज़ोर है क्योंकि वो एक गैर मामूली बकाए बाहमी में है। इन दोनों से ज़्यादा जज्बाती अलहदगी का शिकार कोई जोड़ा नहीं है, जिसके नतीजे में दोनों तरफ बहुत ज़्यादा अदम इत्मीनान हो सकता है। कोई भी साथी रिश्ता ख़त्म करने के काबिल नहीं है। वीनस लिब्रा और सैयारा का हाकिम है जो चांद के साथ साथ हमारे जज्बात की नुमाइंदगी करता है। जज्बात की कदर और इस्तेहकाम जो लिब्रा को दरियाफ्त करना ज़रूरी है। जब अक़ली लिब्रा तस्वीर में दाखिल होता है तो गायब हो जाता है। बुर्ज अक़रब इस हफ्ते ज़ोहल आपके तीसरे घर में मौजूद होगा, इसलिए यकीन के एतबार से ये वक्त आपके लिए जज्बाती तौर पर अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि इस दौरान आप अपनी ज़िंदगी के बहुत से बड़े फैसलों के बारे में उलझन की हालत में नज़र आएंगे। इससे आपका ज़हनी तनाव भी बढ़ेगा। नीज़ चांद के 11वें घर से 12वें घर में मुंतकिल होने की वजह से आपको समझना होगा कि दूसरों के सामने अपनी इस्तेताअत से ज़्यादा खर्च करना काफ़ी अहमकाना फैसला। इस बात को तस्लीम करें और ऐसे कामों से गुरेज करें, तभी आप अपने मुस्तकबिल के लिए काफ़ी बचत कर सकेंगे। वक्त के वस्त के बाद चांद आपके पहले घर में मुंतकिल होगा, जहां ये सूरज के साथ मिल जाएगा। सूरज चांद के बैठने की वजह से आप इस हफ्ते अपने इर्द गिर्द के लोगों के रवैये की वजह से थोड़ा परेशान महसूस करेंगे, ख़ास तौर पर ख़ानदान के अफराद। इससे आपका ज़हनी तनाव भी बढ़ेगा, साथ ही आप उनके साथ झगड़े में पड़ सकते हैं। ये मुमकिन है कि आपको काम की जगह पर अचानक कुछ अहम किरदार और जिम्मेदारियां संभालने के लिए कहा जाए, जिसमें आप इस हफ्ते मुकम्मल तौर पर नाकाम रहेंगे। ऐसी सूरत हाल में आप कुछ ऐसे फैसले जोश में ले सकते हैं जो आपको मुस्तकबिल में मनफी नताइज दे सकते हैं। इस हफ्ते पहले घर में अतार्द की मौजूदगी की वजह से आपकी ज़ाती ज़िंदगी के हालात मामूल पर आते नजर आएंगे। आपका जहन पढ़ने लिखने में मशगूल रहेगा। इससे आपको अपनी उलझनों से छुटकारा मिल जाएगा और उसके नतीजे में आप अपने इम्तिहान में कामयाबी की तरफ बढ़ते हुए नजर आएंगे। स्कॉर्पियो और स्कॉर्पियो मुताबकत के मामले में दोनों बिच्छू को अपने रिश्ते में सुकून महसूस करना चाहिए, क्योंकि वो एक जैसी खुसूसियात रखते हैं। नुक्ता नज़र और दिलचस्पियां। पानी के उनसर से उनका ताल्लुक उन्हें अंदरूनी सुकून, राजदारी और मकसदियत के गहरे एहसास से नवाजता है। एक तेज धारा अपने रास्ते में आने वाली किसी भी रुकावट को बखेरने और अपनी लहरों से हल्का हल्का करने की सलाहियत रखता है। दूसरी तरफ एक ही रकम के दो नुमाइंदे तेजी से एक दूसरे के लिए वाबस्तगी पैदा करेंगे। उनकी मुमासलत के नतीजे में इम्कान है कि वो एक दूसरे के मुआशरे में बूर हो जाएंगे। यहाँ सूरत हाल को बिच्छू की गैर मुतवक्के और पुरस्रारियत से बचाया जाता है, जो हमेशा उनके शिराकतदारों की बाहमी दिलचस्पी को मुतासिर करती है। जब बात स्कॉर्पियो और स्कॉर्पियो की मुताबकत की हो तो स्कॉर्पियो पर फौरी तौर पर दो आसमानी अजसाम की हुक्मरानी होती है, मरीख जंग का देवता और प्लूटो ख्वाहिशात का देवता। इस तरह ये निशान एक मजबूत इरादे वाले फर्द की अलामत है, जो हर चीज को भरने और कंट्रोल करने की मुसलसल कोशिश कर रहा है। ये सच है कि वो पर्दे के पीछे से ऐसा करता है, पहलों से क़ियादत करने को तरजीह देता है। स्कॉर्पियो अपने ज़ाहिरी मुज़ाहिर के लिए नहीं जाना जाता, क्योंकि वो अपनी हिफाजत से मुतालिक है। वो सतह पर पुरएतिमाद और मजबूत दिखाई देता है, लेकिन सख्त चिटिनस्तह के नीचे एक कमज़ोर जज्बाती गाये है, जिसकी वो मुसलसल हिफाजत करता है, जिससे वो लोगों पर एतमाद नहीं करता। चूंकि इसका बुनियादी मुहर्रिक हुकूमत करने की ख्वाहिश है,
فطری سوال یہ ہے کہ کیا ایک ہی تخت کے لیے لڑنے کے خواہشمند دو افراد آپس میں مل جائیں گے؟ پانی کے نشانات ایک لطیف وجدان کے حامل ہوتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ان میں خود کا شدید احساس ہوتا ہے۔ اسکارپیو اور اسکارپیو کے درمیان مطابقت کافی زیادہ ہے کیونکہ ان کا اپنی رقم کے مطابق اپنے کے ساتھ خاص تعلق ہے۔ ان کے سوچنے کے عمل صوفیانہ ہیں اور وہ اکثر باطنی علم، نجوم اور جادو کے ذریعے باقائے جاتے ہیں۔ وہ دوسروں میں ایمانداری اور کھلے پن کی قدر کرتے ہیں، حالانکہ وہ ان معیارات پر پورا اترنے میں جلدی نہیں کرتے۔ اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے اکثر ہیرا پھیری کا سہارا لیتے ہیں، اور جبکہ اسکارپیوز عام طور پر دوسروں پر تنقید کرنے اور بحث کرنے سے لطف اندوز ہوتے ہیں، وہ اپنی نظروں میں بھی یاد رکھیں گے ان کی بڑی ہوئی انا اور حد سے زیادہ خود اعتمادی انہیں تعمیری تنقید کو سمجھنے کی اجازت نہیں دیتی ہے۔ وہ آتو لازم و ملزوم ہم خیال افراد بن جاتے ہیں یا خطرناک دشمن بن جاتے ہیں۔ واقعات کے کورس کا تعین نشانی کے نمائندوں کے پیدائشی چارٹ اور ان کی ذاتی ذائچہ سے ہوتا ہے۔ پہلے ورژن میں یہ ایک شاندار کرشماتی جوڑا ہوگا جو تعریف اور خوف دونوں کو متاثر کرتا ہے۔ ایک سکورپیو جنگجو ہے اور دو پہلے سے ہی ایک مضبوط مؤثر فوج ہیں جو کچھ بھی کرنے کے قابل ہیں۔ چونکہ قیادت کا مسئلہ ان پر مسلسل چھا جائے گا، اس لیے شراکت داروں کو متفق ہونا پڑے گا۔ دونوں بچھو ایک دوسرے کے سامنے جھکنے کے بجائے برابری کا اعلان کریں گے، تاہم یہ ممکن ہے اگر وہ اپنی شراکت کی قدر کو پہچانیں، ایک ہی سمت میں دیکھیں اور ایک ہی مقصد کی طرف کام کریں۔ برج قوس، اگر آپ خراب صحت کے شکار تھے تو اس ہفتے کے وسط میں 6 گھر پر چاند کا رخ ہوگا۔ آپ کو ایسی چیزوں اور سرگرمیوں پر کام کرنے کی ضرورت ہوگی جو آپ کی صحت کو بہتر بنا سکے۔ اس لیے اپنے آپ کو صحت مند رکھنے کے لیے اپنی بری عادتوں کو بہتر بنائیں اور اپنے آپ کو زیادہ مسالہ دار کھانوں سے دور رکھیں، جبکہ اچھے اور بھرپور کھانے کا استعمال کریں۔ اس ہفتے آپ کے گھر پر مریخ کا رخ بتاتا ہے کہ اگر آپ دوسروں کے نقش قدم پر چل کر کوئی سرمایہ کاری کرتے ہیں تو معاشی نقصان تقریباً یقینی ہے۔ اس لیے دوسروں کے کہنے پر اپنا پیسہ کہیں بھی لگانے سے گریز کریں اور سمجھداری سے کام لیں۔ ہفتہ کے وسط میں 11 گھر میں چاند کی موجودگی کی وجہ سے آپ کی گھریلو زندگی میں خوشی، سکون اور خوشحالی آئے گی، جس کی وجہ سے آپ اپنی فیملی کے ساتھ کسی مذہبی مقام یا کسی رشتہ دار کے مقام پر جانے کا منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کو کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنے یا کسی کے ساتھ کاروباری شراکت داری کرنے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ سیاروں کے امتزاج کے مطابق آپ مستقبل کے بارے میں سوچے بغیر ایسا فیصلہ کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو مستقبل میں بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اس ہفتے دیگر سیاروں کے ساتھ مریخ کی موجودگی کی وجہ سے طلبہ کے لیے سازگار نتائج سامنے آئیں گے، اس لیے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے افراد کو اچھے نتائج ملیں گے۔ اس دوران آپ کو کسی معروف ادارے میں داخلے کی خوشخبری بھی مل سکتی ہے۔ ایسی صورتحال میں خاص طور پر وہ لوگ جو تعلیم حاصل کرنے کے لیے بیرون ملک جانے کا خواب دیکھ رہے ہیں، ان کے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے روشن امکانات ہیں۔ اس نشانی کے نمائندے اپنے اور اپنے پیشہ کی تلاش میں رہتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ وہ علم کو کھا جاتے ہیں اور سیکھنے کے لیے بے چین رہتے ہیں۔ کچھ نہ فلسفیانہ فکر انہیں مشتری عطا کرتی ہے۔ ایک رہنما سیارہ ساگیٹیرینس بہت زیادہ خطرات مول لیتے ہیں اور نیاپن کے حصول میں متعدد دھوکہ دہی میں ملوث ہوتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ان کا آسمانی سرپرست انہیں بے پناہ قسمت سے نوازتا ہے۔ اس طرح وہ سب کو دوسرے ذائچہ کے نمائندوں کے مقابلے میں زندگی میں آسان پیش کیا جاتا ہے۔ خوش قسمت ہیں اور آنے والے مسائل سے بے خبر رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک طرف یہ قابل تعریف ہے، کوئی رکاوٹ انہیں روک نہیں سکتی۔ دوسری طرف اس طرح کی شخصیت کی خصوصیت شرخاریت اور غیر ذمہ داری کا باعث بنتی ہے، کیونکہ وہ کسی بھی چیز سے دور رہنے کے عادی ہوتے ہیں اور اکثر کسی بھی چیز کا جواب دینے سے انکار کر دیتے ہیں۔ دکھ کی مطابقت کے دائرے میں وہ جلد ہی کسی دوسرے سے محبت کر سکتے ہیں اور ان کا پرجوش تعلق تیزی سے تیار ہو سکتا ہے۔ ایک متغیر نشان کے نمائندے کے طور پر وہ آسانی سے موافقت اختیار کر لیں گے، لیکن ایک دوسرے کے لیے اپنے رویوں اور احساسات کو بھی بدلیں گے۔ یہ ہمیشہ ایک طویل مدتی تعلقات کے امکان کا مطلب نہیں ہے، کیونکہ ان کو ایک دوسرے کے ساتھ باندھنے کے لیے گلو کے طور پر کام کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ایک دوسرے کی صحبت سے لطف اندوز نہیں ہوں گے، ایک ساتھ ہونے پر اشتراک کرنے کے لیے بے شمار چیزیں دریافت کریں گے
और एक ही सफर के दौरान बच्चों की तरह हंसेंगे। अगर वो मुश्तरी से मुतासरा दो अफराद की हकीकी खुशी को मिलकर दरियाफ्त करते हैं तो वो बाकी सब में दिलचस्पी खो सकते हैं और अपनी बकिया जिंदगी के सफर में उन्हें साथ रखने के लिए जरूरी तवाज़ुन तलाश कर सकते हैं। सेजिटियस और सेजिटियस मुताबकत यहाँ अहम इस्तिलाह है तौसी के, क्योंकि दोनों जोड़े इल्म के हुसूल को सराहते हैं, इसलिए वो अपने ताल्लुकात में दिलचस्प तसव्वुरात लाएंगे। उन्हें ज़रूरत से ज़्यादा लज़्ज़तों के बारे में होशियार रहना चाहिए, क्योंकि ऐसी पेटू पिन सिर्फ उनकी तवज्जो हटाने का काम करेगी। उनका करिश्मा और दिलकशी उन्हें न सिर्फ एक दूसरे के लिए बल्कि पूरे हुजूम के लिए पसंद करती है। सेजिटियस एक आग का निशान है। वो मुसलसल पहुंच रहे हैं और एक साथ जिंदगी का तजर्बा कर रहे हैं। वो सफ़र की किताबों में सिर्फ मंजिलों के बारे में पढ़ने से ज़्यादा सफ़र करना पसंद करते हैं। सुबुकदोश होने वाले और मिलनसार होते हुए बहुत से सोचने से पहले बोलने की गलती करते हैं, खुद को एक मुश्किल समाजी सूरत हाल में डालते हैं। ये दोनों अफराद नई कोशिशें करना पसंद करते हैं, लेकिन इन दोनों में से कोई भी उनको देखने का अज़्म नहीं रखता। दोनों अगली दिलचस्प तरक्की की तरफ बढ़ने के लिए बहुत ज्यादा बेचैन है। सेजिटियस और सेजिटियस की मुताबकत को फायदामंद समझा जाता है, क्योंकि दोनों मुतहर्रिक चेयर लीडर्स में कोई चीज मुश्तरक नहीं है। दो आग जो एक में मिल जाती हैं तासुरात और एहसासात की फरावानी फराहम करती हैं। वो मुसलसल नए आइडियाज लेकर आ रहे हैं और जोश के साथ उन पर अमल पैरा है। दोनों को आराम की जरूरत है और वो जिस्मानी लज्जत के लिए पेटू हैं, जिसका मतलब है कि उनके इत्तेहाद से खाने से लेकर अल्कोहल तक मुताद्दिद किस्म के इन्हिसार पैदा होने का खतरा होता। पहले ये बयान किया गया था कि दुख की जिम्मेदारी नापसंदीदा थी। ये हकीकत उन्हें मुश्किल पेश करेगी, क्योंकि गाइड जोड़ी में होना जरूरी है। इस तरह ये फायदामंद होगा अगर उनमें से एक उम्र समाजी हैसियत में बड़ा हो, जिंदगी के तजुर्बे में ज्यादा समझदार हो और दूसरों के लिए बतौर सरपरस्त काम करे। बुर्ज जद्दी, इस हफ्ते के शुरू में खुशकिस्मती की वजह से आपकी सेहत में बेहतरी आएगी। इसके बावजूद आखिर में 12 घर में चांद की मौजूदगी की वजह से आपको हर किस्म के लंबे सफरों से गुरेज करना पड़ेगा, और अगर सफर की जरूरत है तो सफर शुरू करने से पहले आपका तिब्बी मुआयना कराना होगा। इस हफ्ते 10वीं घर में चांद की मौजूदगी की वजह से इन लोगों को मदद मिलेगी जो मार्केटिंग, सील्स वगैरह के शुबों से वाबस्ता हैं, अपना हदफ वक्त पर पूरा कर सकेंगे। उन्हें पैसे कमाने के अच्छे मौके मिलेंगे। इसके अलावा आमदनी में भी कुछ इजाफा होगा और उनकी किस्मत भी साजगार होगी। लिहाजा उन्हें मशवरा दिया जाता है कि इस लम्हे को ज़ाय न होने दें और उससे भरपूर लुत्फ उठाएं। चौथे घर पर अचानक चांद के पहलू की वजह से इस हफ्ते घर में मेहमानों की आमद मुतवक्के है, जिससे खानदानी माहौल में सुकून रहेगा। इस दौरान आपको घर में लजीज खाने का मौका मिलेगा, साथ ही शाम का ज्यादातर वक्त मेहमानों के साथ गुजरेगा। मुलाजमत पेशा अफराद को इस हफ्ते दफ्तर में गुपशिप करने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि जोहल आपके निशान के पहले घर को मुतासिर करेगा, इसलिए ऐसे काम करने से गुरेज करें। दूसरी सूरत में आप अपने आप को काम की जगह की सियासत में फंस सकते हैं, जिससे आपकी छवि को नुकसान पहुंचेगा। अगर आप सियासत या समाजी खिदमत पढ़ रहे हैं तो यह वक्त आपके लिए बेहतरीन रहेगा। इसके साथ साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तलबा के पास भी बहुत ज्यादा कामयाबी हासिल करने का रोशन मौका है। मकर जोहल की हुक्मरानी है। ये सैयारा बिक्री में समाजी हैसियत और बाइख्तियार होने की ख्वाहिश पैदा करने का जिम्मेदार है। जब दो कैरियर के जहन रखने वाले मिलकर मिलते हैं तो वो अच्छी तरह बातचीत कर सकते हैं और एक साथ बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। मोहब्बत करने की सलाहियत के बावजूद उन्हें जज्बाती तौर पर आपस में जुड़ना मुश्किल लगता है। मकर जमीन की अलामत है और ये मकामी लोग मादी अशिया में दिलचस्पी रखते हैं जो बुलंद समाजी हैसियत को पेश करते हैं। वो कामयाब हैं और अपनी ख्वाहिश के हुसूल के लिए सख्त मेहनत करने में यकीन रखते हैं। वो अपनी मेहनत का फल दिखाने से बाज नहीं आएंगे। वो जिम्मेदारियों में तरक्की करते हैं और नीरस सरगर्मियां उनके रोजमर्रा के मामूलात का एक हिस्सा हैं, और इस वजह से दो मकर पार्टनर्स को कुछ तफरीही सरगर्मियां तलाश करनी होंगी जिनसे वो अपने दुनियावी निज़ाम अलोकात से बचने के लिए एक साथ लुत्फ अंदोज हो सकें। कैप्रिनस कार्डिनल अलामात हैं, जिसका मतलब है कि वो नई चीजें शुरू करना पसंद करते हैं और उन्हें आखिर तक जारी रखते हैं। एक साथ ये जोड़ा अपना वक्त और पैसा अमली एप्लीकेशंस पर खर्च करना चाहेंगे और ठोस नताइज हासिल करना चाहेंगे। वो अच्छी तरह से मरबूत, मुनज़्ज़म, मकसद पर मबनी हैं
اور ایک ساتھ مل کر ایک مضبوط ٹیم بناتے ہیں۔ ایک ٹیم میں دو بکریوں کا مطلب توانائی، عزائم اور استقامت دگنا ہے۔ وہ دونوں ورکاہولک ہیں اور کوئی بھی چیز انہیں عظیم ترین اہداف کے حصول سے نہیں روکتی۔ تاہم اگر کبھی دو بکریوں کے سینگ بند ہو جائیں تو یہ دوسرے ساتھی کارکنوں کے لیے ایک غیر آرام دہ ماحول پیدا کر سکتا ہے، کیونکہ دو بکریوں کے درمیان جھگڑے کو ہلکے سے نہیں لیا جانا چاہیے۔ وہ طاقت اور اختیار کی جنگ میں بھی داخل ہو سکتے ہیں جو دیکھنے کے قابل نہیں ہوگی، لیکن اگر وہ اپنے کاموں کو اچھی طرح سے تقسیم کرتے ہیں اور مناسب چینلز کے ذریعے بات چیت کرتے ہیں تو یہ دونوں ایک ایسی خوابوں کی ٹیم بنائیں گے جس سے ہر کوئی رشک کرے گا۔ مکر کے باشندے جب عوامی محبت کے اظہار کی بات کرتے ہیں تو وہ بے چین ہوتے ہیں اور وہ اتنے پر اعتماد نہیں ہوتے کہ وہ اپنے پیار کا اظہار کر سکیں۔ تو نجی میں کچلنا، لہذا جب یہ دونوں محبت میں پڑ جاتے ہیں تو انہیں ایک دوسرے سے اپنے حقیقی جذبات کا اظہار کرنے میں کافی وقت لگتا ہے۔ کسی دوست کی طرف سے تھوڑا سا دھکا یا حوصلہ افزائی کے چند الفاظ چال کر سکتے ہیں۔ جب وہ اکٹھے ہوتے ہیں تو باہمی احترام میں شریک ہوتے ہیں۔ تاہم ایک رشتہ صرف احترام سے زیادہ کی ضرورت ہے۔ ان دونوں میں جذبات کے اظہار اور بات چیت کی کمی ہے، جو وقت کے ساتھ ساتھ دیگر پیچیدگیوں کے ساتھ عدم اعتماد کا باعث بن سکتی ہے۔ وہ ایک دوسرے کو اچھی طرح سمجھتے ہیں اور اکثر یہ محسوس کرتے ہیں کہ انہیں کسی بات چیت کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سمجھنے کے لیے صرف ایک نظر ڈالنا پڑتا ہے کہ ان کا ساتھی کیا چاہتا ہے، کم از کم وہ یہی سوچتے ہیں۔ لیکن اگر وہ بات چیت کرنا سیکھ لے تو وہ ایک پوری نئی دنیا دریافت کر سکتے ہیں جو ان کی تلاش کا انتظار کر رہی ہے۔ اگرچہ وہ دونوں مکر ہیں، ہر ایک اپنے آپ کو بکری کا زیادہ ایماندار اور اعلیٰ ورژن سمجھے گا۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ان کے پاس برتری کمپلیکس ہے۔ ان کے لیے سب کچھ مقابلہ ہے، رشتہ میں بھی۔ وہ ایک دوسرے کے لیے بہتر ہونے کے بجائے دوسرے سے بہتر بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح کی شخصیت کی خصوصیات زیادہ تر رشتوں میں مکر کے لیے مہلک ثابت ہو سکتی ہیں۔ برج دلو، اس ہفتے آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ اپنا وقت ان چیزوں پر گزاریں جو آپ کو سب سے زیادہ خوشی محسوس کر سکیں، آپ اپنی خواہشات کو پورا کر سکیں۔ اس سے آپ کو ذہنی تناؤ سے کافی حد تک دور رہنے میں مدد ملے گی۔ شروع میں دوسرے گھر پر چاند کا پہلو اور اس کی وجہ سے آپ کو گھر میں خاندان کے کسی فرد کی صحت پر بہت زیادہ پیسہ خرچ کرنا پڑ سکتا ہے، جس سے آپ کے مالی حالات خراب ہو سکتے ہیں، لیکن اس سے خاندان میں آپ کی حیثیت بڑھے گی۔ ساتھ ہی آپ خاندان کے افراد کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنا سکیں گے۔ اس ہفتے آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہوگی کہ آپ کو اپنے گھر کے بچوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہیے، چاہے اس کے لیے آپ کو کچھ خاص کرنا پڑے، کیونکہ ایسا کرنے سے ہی آپ ان کے دماغ میں چل رہی باتوں کو سمجھ سکیں گے اور ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنا سکیں گے۔ ہفتے کے وسط میں 9 گھر میں چاند کی موجودگی اور تیسرے گھر میں اس کا پہلو ظاہر کرتا ہے کہ اس عرصے کے دوران آپ کے بہن بھائیوں، دوستوں، رشتہ داروں اور ساتھیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات میں کچھ تنازعات پیدا ہونے کا امکان ہے، جس کا اثر آپ کے ذہن میں منفیت لے آئے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنے کیریئر کے حوالے سے کوئی منصوبہ بندی کرنے میں ناکام رہیں گے۔ اگر اس ہفتے آپ کے کیریئر کا انتخاب کرنا ہے تو آپ کو کسی بھی قسم کے دباؤ میں آنے اور اس سے متعلق کوئی بھی فیصلہ لینے سے گریز کرنا ہوگا، کیونکہ اس پورے ہفتے میں عطارد آپ کے 10 گھر میں ہوگا۔ اس لیے کوئی بھی ایسا فیصلہ نہ کریں جس کے بارے میں آپ کا دل اور دماغ متفق نہ ہو۔ کوبب لوگوں کی مدد کرنا اور سماجی تبدیلی پر غور کرنا پسند کرتا ہے۔ یہ جوڑی اتنی اچھی طرح سے ملتی ہے کہ آس پاس کے لوگ حسد میں ڈوب جاتے ہیں۔ ان کی بہت سی مشترکہ دلچسپیاں ہیں، جیسے ترقی پسند اور جدید خیالات پر گفتگو کرنا اور موجودہ واقعات کی پیروی کرنا۔ کوبب سیاروں زحل اور یورینس کے تحت آتا ہے۔ یورینس نئے خیالات کو کنٹرول کرتا ہے، جو ایکوس کی عقل کو بہت سنکی اور انتہا پسند بناتا ہے۔ زحل پانی بردار کو ذمہ داری، کام کی اخلاقیات اور استقامت دیتا ہے۔ یہ خصوصیات اس مطابقت کو انتہائی قابل احترام اور نتیجہ خیز بناتی ہے۔ ایکویریس ایک ہوا کا نشان ہے، اس لیے وہ اپنی فکری صلاحیتوں کے ساتھ مسائل کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور ان پر سوچ بچار کر سکتے ہیں۔ یہ کوبب اور کوبب کی مطابقت کو خود اعتمادی اور خود اعتمادی بھی بناتا ہے۔ ان کی گفتگو بہت اچھی ہوتی ہے، لیکن جذباتی قربت پیدا کرنا مشکل ہو سکتا ہے کیونکہ وہ جذباتی طور پر الگ ہو سکتے ہیں۔ کوبب ایک مقررہ نشانی ہے، یہ اس میچ کو خوفناک طور پر ضدی لیکن انتہائی نتیجہ خیز بنا دیتا ہے۔ وہ دونوں تخلیقی خیالات کے ساتھ آتے ہیں
اور مشترکہ مقصد میں اپنے ساتھی کے تعاون کا احترام کریں گے۔ بعض اوقات یہ دونوں مضبوط آرا کی وجہ سے جھگڑے میں پڑ سکتے ہیں، لیکن وہ ان معمولی مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ ایکویریس اور ایکویریس کی مطابقت کی بہترین خصوصیت زندگی کے مختلف شعبوں کی وجہ سے نئے خیالات کو میز پر لانے کی صلاحیت ہے۔ افراد اور بصیرت کے حامل افراد کے طور پر یہ جوڑی روشن اختراعات اور ثقافتی اصلاحات کے لیے پہل کرتی ہے۔ ای کورس اور ای کورس کاروباری مطابقت اپنے کاروبار کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ معاشرے میں تبدیلی لانے کے بارے میں ہے۔ وہ محنتی ہیں اور دباؤ میں بہترین کام کرتے ہیں۔ وہ اچھے ساتھی بنائیں گے جو کام کے بعد موجودہ واقعات اور ترقی پسند خیالات پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے بھی آتے ہیں۔ وہ جدید منصوبوں سے بھرے ہوں گے اور ایک دوسرے کو اپنے خیالات کے ساتھ آزادانہ گھومنے پھرنے کی جگہ دیں گے۔ ان کی لگن اور کام کی اخلاقیات دوسرے ساتھی کارکنوں کو بھی متحرک کرے گی اور انہیں اپنا بہترین کام کرنے کی ترغیب دے گی۔ یہ اس لیے بھی ہو سکتا ہے کہ کوب کے باشندے ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتے جو ترقی کی ہوس نہیں رکھتے۔ ان کا مقابلہ ہو سکتا ہے، لیکن مقابلہ صحت مند ہوگا۔ یہ خواب دیکھنے والے اپنے کاروبار کو مزید بلندیوں تک پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ وہ سماجی جانور ہیں اور کسی بھی گفتگو میں آسانی سے پھسل جاتے ہیں۔ یہ ان کے کاروبار کے لیے نئے ساتھیوں کے ساتھ مربوط اور تعاون کرتے ہوئے انہیں اوپری ہاتھ دیتا ہے، جبکہ ایک کوبب نئے اتحادیوں کو دلکش بنانے کے لیے کافی اچھا ہے، لیکن دو حیرت انگیز کام کریں گے۔ لہذا کوبب اور کوبب کاروباری مطابقت کامیابی کا پابند ہے۔ برج حوت، اگر آپ تیزابیت، بدہضمی اور گٹھیا جیسی بیماریوں سے پریشان تھے تو اس ہفتے کے شروع میں یکم گھر میں چاند کی وجہ سے آپ کو ان بیماریوں سے کچھ سکون ملے گا۔ تاہم اس کے باوجود آپ کو وقتا فوقتا اپنے آپ کو معمولی مسائل جیسے نزلہ، زکام وغیرہ سے بچانے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اس ہفتے کے وسط میں آٹھوں گھر میں چاند کی منتقلی تمام مالیاتی منصوبہ بندی اور حکمت عملیوں کے لیے سڑک کے نیچے جانا ممکن ہے۔ اس سے آپ کو پیسے ادھار لینے پڑیں گے، ساتھ ہی یہ آپ کو ذہنی تناؤ کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کو خاندانی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنی پوری کوششیں کرتے ہوئے دیکھا جائے گا۔ آپ کے والدین کی صحت میں بہتری آئے گی اور اس سے آپ کو ان کی مدد حاصل کرنے میں مدد ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ تیسرے گھر پر چاند کے مکمل پہلو کی وجہ سے آپ کے چھوٹے بہن بھائی آپ کی تجاویز لے سکیں گے۔ کام کے میدان میں ہر مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنے اچھی طرح سے تجزیہ شدہ حکمت عملی اور منصوبے تیار کیے ہوں گے۔ تاہم دفتر میں کوئی شخص ان حکمت عملیوں میں رکاوٹوں کو جنم دے سکتا ہے۔ اس کے نتیجے میں آپ کو کئی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اس لیے آنکھیں کھلی رکھیں اور اپنے ارد گرد ہونے والی سرگرمیوں سے باخبر رہیں۔ اس ہفتے 12 گھر میں عطارد کی موجودگی اور چھٹے گھر میں اس کا مکمل پہلو، وہ طلبہ جو مسابقتی امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں انہیں اچانک کامیابی مل سکتی ہے، اس لیے آپ کو اپنے مقاصد پر توجہ مرکوز کرنے اور سخت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ ان طلبہ سے دور رہیں جو فضول کاموں میں اپنا وقت ضائع کرتے ہیں۔ پائسیز اور پائسیز کی مطابقت دو جذباتی، حساس اور ہمدرد افراد کے درمیان میچ ہوگی۔ وہ ایک گہرا روحانی تعلق اور ایک بھرپور جذباتی بندھن کا اشتراک کریں گے۔ وہ دونوں اپنے ساتھی کو سب سے زیادہ حیرت انگیز شخص پائیں گے اور اپنے رشتے کو بہترین سمجھیں گے۔ وہ دونوں یکساں طور پر پائسیز اور پائسیز کی مطابقت کو کام کرنے کا عہد کریں گے۔ دونوں نشانیوں پر مشتری اور نیپچون کی حکمرانی ہے، لہذا وہ ایک فلسفیانہ نقطہ نظر کا اشتراک کریں گے۔ نیپچون دونوں اطراف سے اس بندھن میں تجریدی خیالات، اسرار اور تخیل لائے گا۔ میش پانی کی علامت ہے، دونوں پارٹنرز خوشی سے اپنے ساتھی کی ضروریات کو اپنے سے پہلے پورا کریں گے۔ مینس ایک تغیر پذیر نشانی ہے، وہ شاذ و نادر ہی کسی چیز کے بارے میں بحث کریں گے، اور اگر وہ کرتے بھی ہیں تو وہ اسے جلدی حل کر لیتے ہیں کیونکہ وہ لوگوں کو آسانی سے معاف کر دیتے ہیں۔ زندگی کے ہر شعبے میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے، وہ جسمانی اور جذباتی طور پر ایک دوسرے کی طرف راغب ہوں گے۔ میش اور میش کی مطابقت کا بہترین پہلو وہ آسانی ہے جس کے ساتھ یہ دونوں مل جاتے ہیں۔ وہ فوری طور پر کلک کرتے ہیں اور گہرا کنیکشن تیار کرتے ہیں۔ یہ جوڑا عام طور پر بہت طویل سفر طے کرتا ہے۔ میش اور مینس کاروباری مطابقت دو جذباتی اور حساس شراکت داروں کا انضمام ہوگی۔ ان کے درمیان گہرے جذباتی تعلقات ہوں گے، بہترین مواصلت اور روحانی تفہیم ہوگی۔ وہ میش اور میش کاروباری مطابقت کو ایک مثالی اتحاد بنانے کے لیے سخت محنت کریں گے۔ واٹر بیئرر کی قبولیت اور غیر فعال ہونا اسے ایک ہموار ایسوسی ایشن بنا دے گا۔ تاہم
پائسیز غلط ہے اور آسانی سے منفی ماحول سے متاثر ہوتا ہے۔ وہ اپنے لیے حد مقرر کرنے میں ناکام ہو سکتے ہیں اور انتہائی حساس ہو سکتے ہیں۔ وہ تصادم سے نفرت کرتے ہیں جو میش اور میش کاروباری مطابقت میں رکاوٹ پیدا کر سکتا ہے۔ اس بندھن کا سب سے اچھا پہلو یہ ہے کہ وہ آسانی سے ایک ساتھ بہتے ہیں اور ایک پرامن اتحاد بناتے ہیں۔ وہ ٹیم کے ہر منصوبے پر ہم آہنگی کے ساتھ کام کریں گے۔ ان کی محبت کی کہانی ایک پریوں کی طرح ہوگی جس میں فکری اور جذباتی تعلق کا کامل توازن ہوگا۔ انہیں کسی اور علامت کے ساتھ اس بانڈ کو حاصل کرنا مشکل ہوگا۔ وہ ایک دوسرے کا بہت خیال رکھیں گے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے ایک مثال قائم کریں گے۔ دونوں طرف سے جذبات میں اتار چڑھاؤ آئے گا، لیکن انہیں پتہ چل جائے گا کہ کب فاصلہ برقرار رکھنا ہے یا قریب آنا، اور اس سے انہیں ایک پرجوش تعلق برقرار رکھنے میں مدد ملے گی۔ ان کی خوابیدہ فطرت میش اور میش میں ایک حامی ہوگی اور میثاق محبت کی مطابقت ہوگی، کیونکہ ان کے پاس ایک ساتھی ہوگا جس کے ساتھ وہ خواب دیکھ سکتے ہیں۔ وہ ایک دوسرے کو بڑے خواب دیکھنے اور اپنے خوابوں کو حاصل کرنے کی ترغیب دیں گے۔ اس ہفتے کا مبارک صدقہ گوشت کا صدقہ ہے۔ 900 گرام گوشت سر سے وار کے اول آخر دورد شریف پڑھ کے چیل کو وہے کو ڈالے، اور اس ہفتے کا مبارک وظیفہ عمالیہ کو 200 بار پڑھنا مبارک ہے۔ شامی روحانی جنتری 2023 اور ماہنامہ طلسمی دنیا جون 2023 فری PDF حاصل کرنے کے لیے واٹس ایپ پر میسج کریں۔